पाकिस्तान क्रिकेट टीम में एक अजीब सा मसला है कि जब कोई चीफ सिलेक्टर बनता है, कोई चेयरमैन बनता है या कोच या कप्तान, तो किसी एक खिलाड़ी के साथ उसका बॉक्स सामने आता है और उसके बाद उस खिलाड़ी के साथ उसका जो रवैया है वो इंतहाई ख़राब हो जाता है। और यही कुछ आजकल वहाब रियाज और मोहम्मद हारिस के दरमियान चल रहा है। मोहम्मद हारिस की गो कि मैं पहले कह चुका हूँ कि वो उस तरह का प्लेयर साबित नहीं हो सका, टेम्परामेंट साबित नहीं कर सका। लेकिन अहम सवाल ये है कि क्या दूसरे खिलाड़ी जो खेल रहे हैं, जिनको तवातर के साथ मौके दिए जा रहे हैं, क्या उनका टेम्परामेंट मोहम्मद हारिस से बेहतर है? क्या आज़म खान की एवरेज या उनका स्ट्राइक रेट, उनकी कारकर्दगी, उनकी फ़िटनेस मोहम्मद हारिस से बेहतर है? क्या सैम अयूब मोहम्मद हारिस से बेहतर साबित हुए हैं? क्या हसीबुल्लाह खान डोमेस्टिक क्रिकेट में बेहतर T20 रिकॉर्ड रखते हैं मोहम्मद हारिस के मुकाबले में? ये वो सवालात हैं। जब ये सवालात जहन में आते हैं तो फिर लगता है ऐसा है कि वहाब रियाज का कोई ज़ाती मसला है मोहम्मद हारिस के साथ, या उसको पसंद नहीं करते, या कोई वजह है जिसकी वजह से मोहम्मद हारिस को जानबूझकर नज़रअंदाज किया जा रहा है, बल्कि उसके साथ ज़्यादती की जा रही है। इसकी एक अहम वजह यह है कि एक तो आप उसे सिलेक्ट नहीं कर रहे, और उनके बॉक्स का अंदाज़ा आप इस बात से लगाएं कि पाकिस्तान टीम में सिलेक्ट भी नहीं होते, और बांग्लादेश प्रीमियर लीग खेलने के लिए बांग्लादेश पहुंचने के बावजूद पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने उन्हें NOC नहीं दिया था, वापस आना पड़ा बगैर कोई मैच खेले। आप अगर पाकिस्तान टीम में उसको खिला नहीं रहे तो कम से कम कोई T20 लीग से खेलने दें, ताकि उसके कुछ ना कोई पैसे तो बने। और दूसरी अहम बात यह है कि इनको शायद लगता है कि अगर बांग्लादेश प्रीमियर लीग में मोहम्मद हारिस ने कोई आउट क्लास परफॉर्मेंस दे दी तो इनके ऊपर प्रेशर बढ़ जाएगा कि आप इसको खिलाओ। तो ये मेरे ख्याल में जो सोच है ये बहुत ज़्यादा ख़राब है। अब मैं आपके सामने यहाँ कुछ चीज़ें रखता हूँ जिससे आपको अंदाज़ा हो सकेगा कि मोहम्मद हारिस जो है वो किस कदर एक इम्पैक्टफुल प्लेयर था। और गो के आखिरी मैचेस में वो बुरी तरह नाकाम हुआ, ख़ासतौर पर शारजा में अफ़गानिस्तान के ख़िलाफ़। लेकिन T20 वर्ल्ड कप 2022 का जो अहम, जिसने पाकिस्तान टीम का टेम्पो चेंज किया, क्योंकि पाकिस्तान को पहले मैच में शिकस्त हुई थी, उसके बाद जो साउथ अफ्रीका के ख़िलाफ़ मैच था उसमें बड़ी धुआंधार बैटिंग की थी। सिर्फ 11 गेंदें खेली, 2 चौके 3 छक्के, 254 के स्ट्राइक रेट से 28 रन बना डाले। अगले मैच में 31 रन बनाए बांग्लादेश के ख़िलाफ़ 172 के स्ट्राइक रेट से। उसके बाद 26 गेंदों पर 30 रन किए न्यूजीलैंड के ख़िलाफ़। तो ये लगातार 3 मैचेस में उसने छोटे स्कोर किए लेकिन बड़े इम्पैक्टफुल स्कोर किए। गो के उसके बाद वो कोई बड़ी इनिंग्स नहीं खेल सके, लेकिन ऐसा तसलसल कम से कम 3 मैचेस में सैम अयूब की जानिब से हमें देखने को नहीं मिला। अगर बात करें दोनों के स्ट्राइक रेट की या एवरेज की, तो बहुत बड़ा कोई फ़र्क नहीं है। सैम अयूब को 15 T20 मैचेस मिले हैं, जबकि मोहम्मद हारिस को अब तक सिर्फ 9 मैचेस मिले हैं। और सैम अयूब को ज़्यादा मैचेस पाकिस्तान में मिले हैं, अपनी होम कंडीशन में मिले हैं, लेकिन इसके बावजूद वो उतना इम्पैक्ट नहीं डाल सके। इसकी बड़ी मिसाल ये है कि उसका जो स्ट्राइक रेट है सैम अयूब का मजमूई अब तक मैचेस का 128 है, जबकि मोहम्मद हारिस का 127 है। तो कोई बड़ा फ़र्क नहीं है। और जहाँ एवरेज की बात है, 14 की एवरेज है मोहम्मद हारिस की, तो इनकी एवरेज भी कोई बहुत ज़्यादा नहीं है, 15 की एवरेज है, सिर्फ 1 रन फी इनिंग्स ज़्यादा है। जबकि मोहम्मद हारिस को पाकिस्तान में सिर्फ एक T20 इंटरनेशनल मैच खेलने का मौका मिला, जो कि उनका आखिरी मैच था। उसके बाद उसे कोई मैच नहीं खिलाया गया। दूसरी जानिब सैम अयूब को तवातर के साथ अपने मुल्क में क्रिकेट खेलने को मिल रही है, इसके बावजूद कारकर्दगी में कोई बड़ा फ़र्क नहीं है। अब यहाँ पर स्टेट्स आप देख लें, आपके सामने हैं ये चीज़ें, स्ट्राइक रेट भी सामने आ रहा है, बाकी चीज़ें, तो दोनों की कारकर्दगी में कोई फ़र्क नहीं है। और उसके अलावा एशिया से बाहर अगर कारकर्दगी देखें तो दोनों ने एंड बराबर 4-4 इनिंग्स के लिए हैं, 67 बॉल्स के लिए हैं। मोहम्मद हारिस ने 30 के लिए हैं, सैम अयूब ने 39 रन किए हैं, सैम अयूब ने 97 रन किए हैं। मोहम्मद हारिस ने 31 बेस्ट स्कोर रहा हारिस का, 27 बेस्ट स्कोर रहा सैम अयूब का। एवरेज का देखें फ़र्क, 10 से भी कम एवरेज है सैम अयूब की दियार गैर में, यानी कि एशिया से बाहर, जबकि 24 से ज़्यादा एवरेज है मोहम्मद हारिस की। मोहम्मद हारिस ने लगभग 145 के स्ट्राइक रेट से रन्स किए हैं, जबकि 130 का स्ट्राइक रेट है सैम अयूब का। और दोनों ने कोई 50 तो नहीं की है। अलबत्ता छक्के चौकों की बात करें तो सैम अयूब ने 4 चौके 3 छक्के लगाए, जबकि मोहम्मद हारिस ने दियार गैर में 6 चौके और 6 छक्के लगाए हैं। तो ओवरऑल देखा जाए तो एशिया से बाहर मोहम्मद हारिस ने ज़्यादा बेहतर कारकर्दगी का मुजाहरा किया है। और उसके अलावा अब अहम सवाल ये है कि जब आज़म खान अनफिट हुए
تو ان کی جگہ حسیب اللہ خان کو لایا گیا ہے۔ حسیب اللہ خان گو کے اچھے کھلاڑی ہیں، لیکن اگر آپ ان کی کارکردگی کی دیکھیں تو نیوزی لینڈ کے خلاف انہیں رواں سال ایک میچ کھیلنے کا موقع ملا، 0 پر آؤٹ ہوئے۔ ایک میچ کی کارکردگی پر تو آپ نہیں کہہ سکتے کہ حسیب اللہ ناکام ہوئے، لیکن آپ کا جو ڈومیسٹک T20 ہے دونوں پلیئرز کا، وہ اٹھا کے دیکھ لیں تو حسیب اللہ خان کا جو مجموعی اسٹرائک ریٹ ہے وہ 122 ہے، جبکہ محمد حارث کا 145 ہے۔ 122 والا جو پلیئر ہے وہ ایز ریپلیسمنٹ شامل کیا جا رہا ہے، جبکہ 145 والا باہر بیٹھا ہوا ہے۔ اور اگر ایوریج کی بات کریں تو 20.91 لگ بھگ 21 رن کی ایوریج ہے حسیب اللہ خان کی T20 میچز میں، جبکہ 23 کی ایوریج ہے 23.35 کی محمد حارث کی۔ تو ایوریج میں بھی اسٹرائک ریٹ میں بھی خاصے بہتر ہیں۔ تو اس کے باوجود اگر بار بار اس طرح محمد حارث کے ساتھ زیادتی کی جائے گی تو میرے خیال میں یہ پھر ذاتی بغضی ہے۔ اور اگر وہاب ریاض کو گو کہ اب چیف سلیکٹر نہیں ہیں، لیکن ایک طرح سے غیر اعلانیہ چیف سلیکٹر وہی ہیں، کیونکہ در پردہ جس کے پاس پاور ہے وہ ہمیں پتہ ہے، تو ان کا جو محمد حارث کے ساتھ یہ بغض ہے یہ میرے خیال میں صحیح نہیں ہے۔ یہ پاکستان کرکٹ کے ساتھ بھی زیادتی ہو رہی ہے۔ اگر آپ کے پاس اس سے بہتر متبادل ہے تو کھلائیں، لیکن اگر محمد حارث ٹھیک ہے، میں اس کی کارکردگی کو سپورٹ نہیں کر رہا، کارکردگی اچھی نہیں دکھا سکے، لیکن اس کے علاوہ جن کو کھلایا جا رہا ہے ان کی کارکردگی محمد حارث سے بھی نیچے ہے، تو پھر کیا وجہ ہے کہ محمد حارث کے ساتھ جو ہے امتیازی سلوک برتا جا رہا ہے؟ اور ان کو لازمی طور پر میرے خیال میں لازمی ہونا چاہیے پاکستان کے اسکواڈ میں۔ اگر اعظم خان بھی نہیں ہے، اور اعظم خان کی کارکردگی پاکستان کے لیے کھیلتے ہوئے کوئی خاص نہیں ہے، 5 رن فی اننگز کی سے بھی کم ایوریج ہے، 90 کا اسٹرائک ریٹ ہے، لیکن دوسرے بندے نے چلیں آپ کے لیے پرفارمنس تو دے دی ہے، 127 کا اسٹرائک ریٹ، اور T20 ورلڈ کپ 2022 میں پرفارمنس دی ہے، کوئی عام ٹورنامنٹ میں نہیں دی ہے، جب تمام ٹیمیں اپنی فل اسٹرنتھ کے ساتھ آتی ہیں۔ اب نیوزی لینڈ کی بات کریں، نیوزی لینڈ پچھلی بار بھی یعنی 2023 میں بھی 2022 میں بھی فل اسٹرنتھ ٹیم نہیں آئی ہے، اور جب T20 ورلڈ کپ میں موقع ملا محمد حارث کو تو وہ ایک بہترین پلیٹ فارم تھا ان کے لیے۔ اس سے پہلے وہ صرف ایک میچ کھیلے ہوئے تھے، اور وہاں جاتے ہی پہلے ہی میچ میں جو امپیکٹ ڈالا ساؤتھ افریقہ کے خلاف، فخر زمان کو ریپلیس کیا تھا، تو پاکستان ٹیم کا جو ٹیمپو ہے وہ چینج ہو گیا اور پاکستان ٹیم جیتے جیتے فائنل تک جا پہنچی۔ تو یہ چیزیں ہوتی ہیں جو ہمیں دیکھنا پڑتی ہیں، اور میرے خیال میں ہمارے جو سلیکٹرز ہیں اس حوالے سے یا تو ان کو ذاتی مسئلہ ہے یا پھر حقائق نہیں دیکھتے۔ اگر حقائق دیکھے جائیں تو محمد حارث اس ٹائم آپ کا بیسٹ ریپلیسمنٹ تھا۔ ویسے تو میرے خیال میں اعظم خان کی جگہ اس کو رکھا جا سکتا تھا، لیکن اعظم خان کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ جی اس کا CPL میں ریکارڈ اچھا ہے، ویسٹ انڈیز میں چونکہ ورلڈ کپ ہو رہا ہے وہاں کی کنڈیشن سے کسی حد تک واقف ہے، اسپن کے خلاف اچھا کھیل لیتا ہے، لیکن پاکستان میں کھیلتے ہوئے، پاکستان ٹیم کے لیے کھیلتے ہوئے وہ کبھی بھی بڑی پرفارمنس نہیں دے سکا۔ اور جہاں تک چلیں بات ہے شروع میں انگلینڈ میں موقع ملا یا پھر نیوزی لینڈ میں موقع ملا، چلیں اس کو سمجھ آ سکتی ہے کہ چلیں بھی آپ کہہ لیں کہ کنڈیشنز کا فرق تھا، پریشر تھا، لیکن شارجہ میں جو افغانستان کے خلاف سیریز کھیلی یا پھر نیوزی لینڈ کے خلاف جو ہوم سیریز کھیلی تھی گزشتہ، تو اس میں وہ کوئی بڑی پرفارمنس نہیں دے سکے تھے۔ اس لیے یہ نہیں کہا جا سکتا کہ اعظم خان جو ہے، اگر آپ صرف PSL کی کارکردگی کی بنیاد پر انہیں سلیکٹ کر رہے ہیں تو آپ انٹرنیشنل میچز میں پھر ان کی کارکردگی کو کیوں نظر انداز کر رہے ہیں؟ اعظم خان کی انٹرنیشنل میچز میں کارکردگی بالکل نیچے رہی ہے، آج تک وہ 10 رن سے بڑی اننگز نہیں کھیل سکے ہیں۔ تو میرے خیال میں سلیکٹرز کو اس حوالے سے انصاف سے کام لینا چاہیے اور محمد حارث کا ٹیم میں آنا بنتا ہے۔